यूक्रेन से 27 गुना बड़े रशिया को आखिर इस छोटे से मुल्क से क्या मसला था? रशियन प्रेसिडेंट को यूक्रेन में आखिर ऐसा कौन सा इंटरेस्ट था? और अगर रशिया यूक्रेन को आजादाना छोड़ दे तो रशिया को क्या नुकसान होता? और क्यों हुई इतनी बड़ी जंग जिसे वर्ल्ड वॉर 3 तक का नाम दिया जाता रहा? ये सब जानने की कोशिश करेंगे आज की इस वीडियो में। आज से करीबन 100 साल पहले यूक्रेन रशिया का ही हिस्सा था और इसमें बादशाही निजाम चलता था। 1922 तक रशियन रेवोल्यूशनिस्ट के दरमियान ये जंग आपस में जारी रही। 1922 के बाद ये सिविल वॉर खत्म हुई और ये 15 रिपब्लिक्स में तकसीम हो गया। अब इन 15 रिपब्लिक्स ने आपस में मिलकर एक अलहदा रियासत बनाई जिसको सोवियत यूनियन का नाम दिया गया। अब इस सिविल वॉर से पहले रशिया पूरी दुनिया में ताकतवर माना जाता था और जो अलहदा हुई रिपब्लिक्स, उन रिपब्लिक्स के अंदर यूक्रेन भी शामिल था। लेकिन कहते हैं ना कि आसमान से गिरा खजूर में अटका, यूक्रेन के साथ भी कुछ ऐसा ही मामला हुआ। यूक्रेन को रशिया से अलहदा हुए अभी 5 साल ही हुए थे कि वो यूएसएसआर के अंडर आ गए। अब यूक्रेन के लिए ये ऐसा ही था कि एक पिंजरे से निकलकर दूसरे पिंजरे के अंदर फंस जाना। यूएसएसआर का होड़ बढ़ता गया और वर्ल्ड वॉर 2 के बाद तो और ज्यादा बढ़ गया। अब यूरोप के एक हिस्से में सोवियत यूनियन और दूसरे हिस्से में वेस्टर्न पावर का होल्ड था और वेस्टर्न पावर में कनाडा, यूके और अमेरिका आता था। वर्ल्ड वॉर 2 तो खत्म हो गई, लेकिन सोवियत यूनियन और वेस्टर्न पावर के दरमियान कोल्ड वॉर जारी रही। अब सोवियत यूनियन चाहता था कि कम्युनिस्ट गवर्नमेंट कायम रहे, जबकि अमेरिका चाहता था कि कैपिटलिस्ट सिस्टम को मुतारफ कराया जाए, जो कि बाकी वेस्टर्न कंट्रीज के अंदर भी मौजूद है। अब इस कोल्ड वॉर में असला तो इस्तेमाल ना हुआ, लेकिन इस कोल्ड वॉर के पेश नजर मिलिट्री अलायंस को दोनों तरफ से बढ़ाया गया और फिर आगाज हुआ नेटो का। अब ये नेटो क्या है? नेटो मतलब नॉर्थ अटलांटिक ट्रीटी ऑर्गेनाइजेशन, और ये उन कंट्रीज ने बनाया जो अमेरिका के साथ थी। अब इस नेटो का क्या मकसद था और ज्यादातर कंट्रीज इस नेटो में क्यों शामिल होना चाहती थी? नेटो में मौजूद कंट्रीज के दरमियान ये तय पाया कि किसी भी कंट्री पर अगर हमला हुआ तो बाकी कंट्रीज उस मुल्क का साथ देंगी। अब सोवियत यूनियन के कान खड़े हो गए, क्योंकि नेटो का सबसे ज्यादा नुकसान सोवियत यूनियन को ही था। सोवियत यूनियन ये समझता था कि अगर सारे ममालिक मिलकर एक दूसरे को डिफेंड कर सकते हैं तो वो सारे ममालिक मिलकर सोवियत यूनियन का खात्मा भी कर सकते हैं। अब इसी नजरिए को लेकर सोवियत यूनियन ने भी एक फैसला किया और एक पैक्ट बनाने का सोचा, जिसको वार्साओ पैक्ट का नाम दिया जाता है। अब इन दोनों ममालिक ने ऑर्गेनाइजेशन तो बना ली, यानी वार्साओ पैक्ट और नेटो, लेकिन कभी भी एक दूसरे के साथ आमने सामने ना हुई। लेकिन आखिरकार किसी ना किसी को तो कभी ना कभी कमजोर होना था और फिर आखिरकार 1991 में यूक्रेन ने खुद को सोवियत यूनियन से अलग करने का सोच लिया। अब जब यूक्रेन सोवियत यूनियन से अलग हुई तो बाकी रिपब्लिक्स ने भी सोवियत यूनियन से अलहदा होने का मुतालबा कर दिया। अब सोवियत यूनियन में मौजूद इन रियासतों ने अलहदा अलहदा रिपब्लिक्स बनाने का सोच लिया। अब जैसे ही ये अलहदा अलहदा रिपब्लिक्स बनी तो वार्साओ पैक्ट वाला मुआहदा भी छूमंतर हो गया और यूं यूक्रेन एक बार फिर आजाद हो गया। अब यूक्रेन जैसे ही आजाद हुआ तो उन्होंने सबसे पहले अपने ऊपर थोपी गई कम्युनिस्ट गवर्नमेंट को उखाड़ फेंका। अब वो रशिया कमजोर होने लगा जो दुनिया की नजर में वार्साओ पैक्ट की वजह से मजबूत समझा जाता था। और फिर रशिया को सबसे बड़ा धचका लगा 1999 में, जब सोवियत यूनियन की 3 कंट्रीज ने नेटो में शामिल होने का फैसला किया, पोलैंड, चेक रिपब्लिक और हंगरी। अब नेटो मजबूत होना शुरू हो गई और 2004 तक बाकी 7 रियासतों ने भी नेटो में शामिल होने का फैसला किया। अब उन 15 रिपब्लिक्स में से सिर्फ 3 ऐसी कंट्री थी जो नेटो में शामिल नहीं थी,
لیکن ان تین میں سے دو کا مطالبہ تھا کہ وہ نیٹو میں شامل ہونا چاہتی ہیں۔ ان تین کنٹریز میں بیلاروس، جارجیا اور یوکرین تھے۔ اب جارجیا اور یوکرین بھی نیٹو میں شامل ہونا چاہتے تھے، لیکن رشیا کو یہ بالکل بھی منظور نہ تھا، کیونکہ رشیا جانتا تھا اگر یہ نیٹو کے ساتھ ملے تو رشیا کا بلیک سی پر ایکسس ختم ہو جائے گا۔ اب ناظرین سمجھنے کی بات یہ ہے کہ یو ایس اور سعودی عرب کے بعد رشیا دنیا کا سب سے بڑا آئل اور گیس پروڈیوس کرنے والا ملک ہے۔ اب رشیا اسی بلیک سی کے ذریعے ہی اپنا آئل اور گیس دوسرے ممالک کو ایکسپورٹ کرتا ہے، لیکن یوکرین اب ہر صورت میں نیٹو میں شامل ہونا چاہتا تھا، بلکہ یوکرین کا تو یہ پلان تھا کہ وہ یورپی یونین میں بھی شامل ہوں گے۔ اب اس وقت یوکرین کا پریزیڈنٹ پیٹرو پوروشینکو تھا، جسے رشیا کا دوست اور کافی بڑا کرپٹ سمجھا جاتا تھا۔ یوں یوکرین کے پریزیڈنٹ نے بیل آؤٹ کے نام پر خطیر رقم رشیا سے لی اور یورپی یونین میں شامل ہونے سے صاف صاف انکار کر دیا اور کہا کہ یوکرین ہر صورت میں رشیا کا ساتھ دے گا۔ اب اس معاملے پر یوکرین میں پروٹیسٹ ہونا شروع ہو گئے۔ دن بدن یہ پروٹیسٹ بڑھتے گئے اور آخرکار یوکرین کے پریزیڈنٹ کو ان پروٹیسٹ کے خلاف کریک ڈاؤن کرنا پڑا۔ اب اس کریک ڈاؤن میں 100 لوگ مارے گئے، جس کی وجہ سے پروٹیسٹر اشتعال انگیز ہو گئے۔ معاملات اتنے خراب ہو گئے کہ آخر یوکرین کے پریزیڈنٹ کو یوکرین چھوڑ کر رشیا بھاگنا پڑا۔ اب رشیا کے پوٹن کی حالت ٹائٹ ہو گئی اور اس نے طاقت کا استعمال کرنا شروع کر دیا۔ سب سے پہلے بلیک سی میں موجود یوکرین کے پہلے سونا پر قبضہ کیا اور یوکرین کے رشیا کے بارڈر کے ساتھ لگے ڈونیسک اور روہانس پر قبضہ کرنے کا فیصلہ کیا۔ اب ان دو ریجن میں 8 سال تک خوریزی جاری رہی اور تقریباً 8,000 لوگ لقمہ اجل ہوئے اور تقریباً 20 لاکھ لوگ بے گھر ہوئے۔ نومبر 2021 میں پوٹن نے ٹروپس کو یوکرین کے بارڈر پر بھیجنا شروع کر دیا اور پھر ڈیمانڈ ظاہر کی کہ نیٹو اپنی افواج کو پیچھے لے کے جائے، لیکن ویسٹرن پاور نے اس کے بالکل الٹ کیا اور اپنی فورسز اور زیادہ آگے بھیج دی۔ 2022 کے شروع میں رشیا کے پوٹن نے لائیو آ کر ڈونیسک اور روہانس کو علیحدہ وطن تسلیم کر لیا اور ساتھ ہی اپنی فورسز کو پیس کیپنگ کے نام پر یوکرین میں انٹر کروا دیا۔ 24 فروری کو پوٹن نے اسپیشل ملٹری مشن کے نام پر یوکرین پر باقاعدہ حملہ کر دیا اور یورپی ممالک نے اس حملے کو بالکل ناجائز قرار دے دیا اور کہا کہ وہ لوگ یوکرین کے ساتھ ہیں۔ اب ویسٹرن پاور یوکرین کے ساتھ ہونے کا تو کہہ رہی تھی، لیکن کوئی بھی سامنے آ کر رشیا کا مقابلہ نہیں کرنا چاہتا تھا، کیونکہ آج بھی رشیا کے پاس دنیا کے سب سے پاورفل نیوکلیئر ویپن ہیں اور پوٹن نے پہلے ہی خبردار کر دیا تھا کہ کوئی بھی درمیان میں آنے کی کوشش نہ کرے ورنہ انجام اچھا نہیں ہوگا۔ اب پوری دنیا میں کئی ممالک نے رشیا پر سینکشن لگانا شروع کر دی، جس کی وجہ سے رشیا کی اکانومی کو بہت زیادہ نقصان اٹھانا پڑا۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ کیا رشیا یوکرین پر پوری طرح سے قبضہ کر لیتا ہے یا پھر یورپی ممالک یوکرین کی مدد کو پہنچتے ہیں۔